प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन, को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन को खुदा गुज़िश्ता 41 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टेंपल ऑफ गॉड टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए सरमन, टीचिंग और वर्शिप को एंजॉय कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि क्रिस्टोलॉजी के हवाला से, इल्मुल रूल कुदस के हवाला से खसूसी ट्रांसमिशन जारी और सारी है और इस हवाला से ये आज 4th एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। और मेन टॉपिक जिसके बारे में टीचिंग हासिल की जा रही वो है क्रॉस, 7 सेइंग्स, राइटिंग, सलीब और 7 कलमात नविश्ते। और आज जिस सेइंग के बारे में हम टीचिंग रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे वो है 4th सेइंग, राइटिंग, चौथा कलमा नविश्ता। नाज़रीन, चौथा कलमे के हवाला से आज हम 2 क्वेश्चन रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से करेंगे। पहला क्वेश्चन होगा, चौथे कलमा में एली एली लमा शबकनी में जो नविश्त है का मुकाशफा कफारा अटॉनमेंट के हवाला से है वो बताएं, और छोड़ना यानी अज़ाज़ील, स्केप गोड और कफारा में खता की कुर्बानी की मुकम्मल तफसील बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा, चौथे कलमा के वक्त दोपहर से तीसरे पहर तक अंधेरा छा गया, इस नविश्ता का मकसद बताएं, और ये कि इस रोज सूरज दोपहरी को गरूब हो जाएगा यानी सूरज ग्रहण के बारे में भी बताएं कि ईद फसा के मौका पर क्यों कफारा दिया गया और इन नविश्तों में क्या सबक मिलता है। अब हम एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे जो कि इस चौथे कलमा के हवाला से है। उसके बाद बाकायदा तौर पर पहले क्वेश्चन का आंसर लिया जाएगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा जो कि चौथे कलमा के हवाला से था। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। पहले मैं रेफरेंसेस पढ़ूंगा, उसके बाद बाकायदा चौथे कलमे के हवाला से टीचिंग दी जाएगी। मत्ती की अंजील, उसका 27वां बाब और उसकी 45वीं और 46वीं आयत। और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और ज़बूर 22 पहली आयत, ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और आमोस की किताब, उसका 8वां बाब और उसकी 9वीं 10वीं आयत, और खुदावंद खुदा फरमाता है, उस रोज आफताब दोपहर ही को गरूब हो जाएगा और मैं रोज रोशन ही में जमीन को तारीक कर दूंगा। तुम्हारी ईदों को मातम से और तुम्हारे नगमों को नोहों से बदल दूंगा और हर एक की कमर पर टाट बंधवाऊंगा और हर एक के सर पर चंद लापन भेजूंगा और ऐसा मातम बर्पा करूंगा जैसा इकलौते बेटे पर होता है और उसका अंजाम रोजे तल्ख सा होगा। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। पास्टर साइमन और बिलीवर्स, आज चौथे कलमे के हवाला से जो हवाला जात मैंने पढ़े हैं इसके ऊपर डिटेल के साथ तालीम दी जाएगी। क्रिस्टोलॉजी के हवाला से नॉलेज ऑफ क्राइस्ट, इल्मुल मसीह, और ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट, और लॉजी ग्रीक वर्ड जिसका मतलब नॉलेज। तो नॉलेज ऑफ क्राइस्ट, इल्मुल मसीह के हवाला से हम क्रूसिफिक्शन के हवाला से, क्रॉस और 7 सेइंग, राइटिंग्स के हवाला से ये सारी तालीम को दे रहे हैं। जैसा कि मैं आगे बता चुका हूं कि गुड फ्राइडे में शॉर्ट टाइम के अंदर इतनी टीचिंग नहीं दी जाती। सो होली स्पिरिट ने जो मुझे तहरीक दी ताकि मैं इन कलमात को, सेइंग्स को, नविश्तों को, इनकी तालीमात को मुकम्मल तौर पर आप तक लाऊं ताकि दुनिया के अंदर और पाकिस्तान के अंदर जो मिनिस्टर्स हैं, खादम हैं, कलीसियाएं हैं, बिलीवर्स हैं, इन तालीमात को समझे कि क्रॉस क्या, जो रियल मैसेज है इन नविश्तों के अंदर वो क्या है। आज जो टीचिंग दी जाएगी 4th सेइंग, राइटिंग, चौथा कलमा नविश्ता। पहली बात बिलीवर्स हमें जहन में रखनी चाहिए कि
جو 3 حوالہ جات پڑھے گئے ہیں، جس میں ایک متی کی انجیل میں سے، اور پھر اس کا نوشتہ زبور 22 میں سے، اور ایک نوشتہ آموس کی کتاب میں سے. اور جو ڈاکٹرنز دی جائے گی اس کے اوپر آپ نے بڑا غور کرنا ہے. اور جو اٹونمنٹ کے اوپر ڈاکٹرن دی جائے گی، اور اس کی جو تفصیل ہے عزازیل کے حوالہ سے، اور سن آفرنگ کے حوالہ سے، گلٹ آفرنگ کے حوالہ سے، اور اس کے علاوہ نیو پاس اوور کے حوالہ سے اور ایکلپس کے حوالہ سے جو ہے آج یہ ٹیچنگ دی جائے گی. اور جیسے ابھی پاسٹر سائمن نے 2 کویسچن کیے ہیں، سو پہلے کویسچن کے اندر اٹونمنٹ کے حوالہ سے مکمل تفصیل ہوگی، اور دوسرے کویسچن کے اندر پاس اوور کے حوالہ سے اور ایکلپس کے حوالہ سے، جو سورج گرہن کے حوالہ سے کہ اندھیرا چھایا رہا. تو یہ ساری آج ٹیچنگ ہوگی، اور بہت اہم یہ چوتھا کلمہ ہے. اور جیسا کہ پڑھا گیا کہ دوپہر سے تیسرے پہر تک اندھیرا چھایا رہا، تو دوسرے پہر سے جو پہلے جو 3 کلمات کہے گئے وہ روشنی کے اندر، اور دوپہر سے تیسرے پہر تک اس میں 4 سینگ کہی گئی ہیں. اور جو سورج گرہن کے حوالہ سے اندھیرا چھایا رہا، یہ دوسرے کویسچن کے اندر میں اس کا آنسر دوں گا. پہلے کویسچن کا آنسر جو اٹونمنٹ کے حوالہ سے ہے، اس کی تفصیل جو ہے میں دینا چاہوں گا. اور سب سے پہلے جو 4th سیئنگ ہے اور اس کا جو نوشتہ ہے، رائٹنگ ہے، اس کے اوپر ہمیں غور کرنا ہے. اور جو سلیپ کے اوپر چوتھا کلمہ کہا گیا، ایلی ایلی لما شبقتنی، یعنی اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اور اس کا نوشتہ جو رائٹنگ ہے وہ پیچھے زبور 22 اس کی پہلی آیت کے اندر اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو یہ 2 جو حوالہ جات میں نے پڑھے، کلمہ کا جو پیچھے نوشتہ ہے، تو نوشتہ کے اندر جو پوری ڈیٹیل تعلیم کی ہے وہ ہمیں جاننی ہے کہ کرائسٹ نے کراس کے اوپر جو بات کہی ہے. اور یہ کراس کا میسج، ریئل میسج ہمیں تبھی سمجھ آتا ہے جب ہم پورے نوشتوں کے اوپر غور کرتے ہیں. اور پالوس رسول کہتا ہے پاسٹر سائمن، اور بلیور سلیپ کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے لیے تو بے وقوفی، مگر ہم نجات پانے والوں کے لیے اس کی قدرت. اور پہلا کرنتھیوں 15 باب کے اندر پالوس رسول کہتا ہے یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی کہ خدا مجھے سمسی کتاب مقدس کے مطابق موا، کتاب مقدس کے مطابق دفن ہوا، اور کتاب مقدس کے مطابق تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا. تو جو نوشتے ہیں، پروفیسیز ہیں، اولڈ ٹیسٹمنٹ کی ساری تعلیم کروسیفکشن کے حوالہ سے بلیورز ہمیں مکمل طور پر پتہ ہو، اور ان نوشتوں کے اندر جو بھرپور ایجوکیشن ہے، ڈاکٹرنز ہے، وہ ہمارے تک جو ہے ان سب چیزوں کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے. جو چوتھا کلمہ ہے اس کے اندر اٹونمنٹ کے حوالہ سے کفارہ کی تعلیم دی جائے گی. تو ڈاکٹرن آف اٹونمنٹ کے حوالہ سے ہمارے پاس جو 2 ریفرنسز آتے ہیں، وہ احبار کی کتاب 16واں باب اور احبار کی کتاب 17 باب کے اندر. تو جو چوتھے نوشتے کے اندر بات کی گئی ہے کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا، ایلی ایلی لما شبقتنی. تو یہ ایلی ایلی لما شبقتنی یہ اریمک لینگویج کے اندر ہے، ارامی زبان کے اندر جو کرائسٹ نے یہ سینگ کہی ہے. اور کرائسٹ کی جو مدر ٹنگ تھی وہ اریمک تھی، کیونکہ بنی اسرائیل اسیری میں سے یہ لینگویج سیکھ کے آئے تھے، تو یہ اریمک بولتے تھے. تو ارامی زبان میں یہ سینگ کہی گئی. اور جو لیٹن لینگویج تھی، لاطینی، یہ رومنز کی آفیشیل لینگویج تھی، اور عبرانی زبان مذہبی لینگویج تھی، اور اس کے علاوہ گریک لینگویج انٹرنیشنل لینگویج تھی. تو یہ ارامی زبان کے اندر یہ بات کہی گئی ہے، سینگ کہی گئی ہے ایلی ایلی لما شبقتنی. اور جب مرکز کی انجیل میں پڑھتے ہیں تو وہاں آپ کو ملے گا الوہی الوہی لما شبقتنی. تو الوہی یا ایلی ایلی، تو یہ اریمک ورڈ ہے جس کا مطلب ہے اے میرے خدا. اور جب اے میرے خدا کہا جاتا ہے تو پہلے کلمات میں کرائسٹ نے کہا اے باپ ان کو معاف کر. تو باپ کا رشتہ بھی اس کے حوالہ سے بھی ہم نے دیکھا کہ فادر سن کا رشتہ، مگر یہاں پر اے خدا کہا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ ایک انسان ہونے کی حیثیت سے، کیونکہ ساری دنیا کا سن
کرائسٹ نے اپنے اوپر لے لیا ہے اور خدا بدی کو دیکھ نہیں سکتا. تو جب کرائسٹ نے بدی کو اٹھا لیا ہے, سن کو اٹھا لیا ہے اور اس کو چھوڑا گیا ہے اسکیپ گوڈ کے طور پر, تو اس نے چلا کر کہا, یہ کرائے ہے کرائسٹ کی کہ اے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو یہاں پر وہ گاڈ کو مخاطب ہو رہا ہے, اور مگر اس کا جو رشتہ اسپرٹ کے اندر ہے وہ باپ کے ساتھ جڑا ہوا ہے, مگر گناہ بدن میں اٹھانے کے سبب سے چونکہ خدا بدی کو دیکھ نہیں سکتا, تو اس سینس کے اندر وہ توکل کرتا ہوا, کرائے کرتا ہوا, کیونکہ صلیب پر اس کو خدا نے چھوڑا ہے دنیا کے گناہوں کی خاطر تاکہ مخلصی پائے. تو پاسٹر سائمن, یہ جو فرق پہلے جو گاڈ کے حوالہ سے اور فادر کے حوالہ سے میں نے بیان کیا, پھر ایلی ایلی اور الوہی الوہی کے حوالہ سے لما شبقتنی, تو یہ جو لما شبقتنی چھوڑنا ہے یہ اسکیپ گوڈ کے طور پر, تو اس کی ایجوکیشن ہمیں جو بلیورز ملے گی احبار کی کتاب کے اندر. تو دو باتیں احبار کی کتاب کے اندر ہمیں فوکس کرنی ہے. احبار کی کتاب کے اندر جو 17 باب کے اندر ایک ورس ہے کہ خون جان رکھنے کے سبب سے کفارہ دیتا ہے. تو اٹونمنٹ جب دیا جاتا ہے کفارہ, تو خون کفارہ دیتا ہے. اور 16ویں باب کے اندر جو کفارے کی تعلیم دی جاتی ہے کہ یوم کفارہ کے اوپر جو ہارون سردار کاہن تھا کس طرح اپنی اور اپنے گھرانے کے لیے پھر امت کے لیے جو ہے کفارہ دیتا تھا. تو کفارہ کی اٹونمنٹ کی ساری ایجوکیشن جو ہے, اور کس طرح اٹونمنٹ کے اندر ایک گوٹ کو چھوڑا جاتا تھا, اسکیپ گوٹ, چھوڑا ہوا بکرا, تو اس کے اوپر ہمیں تعلیم کا پتہ ہونا چاہیے کہ کرائسٹ نے کیوں کراس کے اوپر یہ چوتھا کلمہ کہا کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اس کا مطلب ہے وہ چھوڑا گیا ہے کراس کے اوپر, یہ اس کی کرائے ہے کہ میں چھوڑ دیا گیا ہوں, اور جو چھوڑا گیا ہے دنیا کا گناہ اس کے اوپر ہے, اور ہماری لعنتاً ہمارے گناہ دنیا کے سن جو ہے اٹھائے گئے ہیں. تو اس نے کہا کیونکہ اس کا وہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے, تو یہ تو وہ جانتا ہے, اور بائبل مقدس کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ تو نے میرے لیے ایک بدن تیار کیا. وہ اسی مشن پر, اسی پرپز کے لیے آیا کہ اپنی جان صلیب پر قربان کرے, یعنی جہان کے گناہوں کو اپنے اوپر لے, پر چونکہ باپ سے الگ ہوا ہے, چھوڑا گیا ہے کراس کے اوپر, کیونکہ سن جو ہے اس کے اوپر لادا گیا ہے, ڈال دیا گیا ہے سبسٹیچیوٹ کے طور پر. تو اس نے کہا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو یہ کرائے اس نے کی ہے, مگر وہ یہ بھی جانتا ہے تو میری خوشی تیری مرضی پوری کرنے میں ہے, تو خدا کی مرضی کو پورا کرتا ہے. پر یہ ضرور کہا کہ تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, کیونکہ جو نوشتہ پیچھے ہے وہ یہی ہے, اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو کراس کے اوپر یہ نوشتہ پورا ہونے جا رہا چوتھے کلمے کے اندر, اور یہ کہا گیا کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. الوہی الوہی لما شبقتنی, یا ایلی ایلی لما شبقتنی, اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. جب یہ چھوڑ دینے کی بات ہے تو یہ اسکیپ گوڈ کی بات کی جا رہی ہے, اور اسکیپ گوڈ کی ساری تعلیم کفارہ کے اندر میں ملتی ہے, اٹونمنٹ کے حوالہ سے ملتی ہے. تو پہلے تو ہمیں اٹونمنٹ کا میننگ جو ہے مکمل پتہ ہونا چاہیے. تو ڈاکٹرن اٹونمنٹ کے حوالہ سے ہیبرو ورڈ جو ہے کفار, جس کا مطلب ہے ٹو کور, ڈھانکنا. تو ایک ورڈ جو گریک ہمیں ملتا ہے ایکسلیوسی, جس کا مطلب ہے اٹونمنٹ, اور اٹونمنٹ کا جو معنی ہم لیتے ہیں ٹو کور میں بھی لیتے ہیں. اٹونمنٹ اگر اس کو آپ بریک کرتے ہیں اٹونمنٹ کو, تو ایٹونمنٹ یعنی وننس وتھ گاڈ, تو یہ خدا کے ساتھ ایک ہونا اٹونمنٹ کا گریک معنی یہ, پر ہیبرو معنی ہے ٹو کور. تو ان دونوں ہی معنی کے اندر ہمارے پاس تعلیم ہے. چونکہ عبرانی لینگویج کے اندر جو کفارے کی تعلیم ہے وہ کفار ہیبرو ورڈ ہے جس کا مطلب ٹو کور ہے, تو اس کے اندر ہم اس سارے میسج کو سمجھتے ہیں. جو ہے میری اور آپ کی جانوں کے لیے کفارہ دیا گیا ہے, ہمارے گناہوں کو ڈھانکا گیا ہے, ٹو کور کیا گیا. اور اس کی ساری تعلیم جب اولڈ ٹیسٹمنٹ کی تعلیم کو سمجھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے. اور جو حوالہ میں نے بتایا احبار پاسٹر سائمن
17 کے اندر کہ خون جان رکھنے کے سبب سے کفارہ دیتا ہے، اور پھر لکھا ہے خون اور جان دونوں برابر ہے، یعنی آپ خون کہیں یا جان کہیں، خون جان رکھنے کے سبب سے کفارہ دیتا ہے۔ اور 16ویں باب کے اندر جو ہائی پریسٹ ہارون کو تعلیم دی گئی ہے کہ وہ کس طرح یوم کفارہ کے اوپر، ڈے آف اٹارنمنٹ کے اوپر جو ہے یہ کفارہ ادا کرے امت کے لیے، اپنے لیے بھی، گھرانے کے لیے بھی اور امت کے لیے بھی۔ ہمیں اٹارنمنٹ کے حوالہ سے 2 بکروں کا، 2 گوٹس کا یہاں ذکر ملتا ہے۔ ایک گوٹ جو ہے خطا کی قربانی کے لیے، سن آفرنگ کے لیے چڑھایا جاتا ہے، اور ایک گوٹ، ایک بکرا جو ہے وہ عزازیل کے لیے اور اس دونوں بکروں کے اوپر، دونوں گوٹ کے اوپر چٹھیاں ڈالی جاتی ہیں، یعنی کرا ڈالا جاتا ہے۔ اور کرا ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ میں دیکھتے ہیں ہائی پریسٹ اوریم تمیم کے ذریعے سے ڈالتا ہے، یعنی خطا کی قربانی کا کون سا گوٹ لیا جائے اور عزازیل کے لیے کون سا گوٹ لیا جائے۔ تو یہ اٹارنمنٹ کے اندر دونوں ہی گوٹ کو سمجھنا ضروری ہے۔ کفارہ کی مکمل تعلیم ان دونوں گوٹ کے حوالہ سے، ان دونوں کا جائزہ لینے کے، دونوں کو سمجھنے سے ہمیں کفارہ کے اٹارنمنٹ کی تعلیم کا پاسٹر سائمن اور بلیورز یہ پتہ چلتا ہے۔ تو جب ہارون کاہن ان 2 بکروں کو لیتا ہے، ان کے اوپر کوڑا ڈالتا ہے اوریم تمیم کے ذریعے سے، تو پھر خدا کی مرضی کو جانتا ہے۔ تو ایک گوٹ جو ہے خداوند کے لیے چٹھی نکلتی ہے، وہ خطا کی قربانی کے طور پر، یعنی سن آفرنگ کے طور پر وہ گزارنا جاتا ہے۔ اور یہ بھی بلیور یاد رکھیے، احبار کی کتاب میں جب آپ پڑھتے ہیں خطا کی قربانی، جرم کی قربانی یعنی سن آفرنگ اور گلٹ آفرنگ، یہ دونوں ان کے لا ایک ہی ہیں۔ اور جب خطا کی قربانی کی تعلیم دی جا رہی ہے تو اسی میں آپ جو جرم کی قربانی کی تعلیم کو بھی سمجھتے ہیں۔ تو گویا جب یہاں خطا کی قربانی چڑھائی جائے گی تو گلٹ آفرنگ، یہ دونوں ہی آپ اس کو استعمال کرتے ہیں، آپ خطا کی کہیے یا جرم کی قربانی، ایک ہی ان کی ایجوکیشن آپ کو احبار کی کتاب کے اندر ملتی ہے۔ یہاں پر خدا نے پہلی بات تو موسیٰ سے یہ کہا کہ ہارون جب یوم کفارہ کے اوپر قربانیاں لے کے آئے، کفارہ دینے آئے، تو پہلے اپنا اور اپنے گھرانے کا کفارہ دے۔ تو پاسٹر سائمن یہ بہت ضروری ہے، بلیورز اس کو سمجھیے کہ ہائی پریسٹ پہلے اپنا کفارہ دیتا، اپنے گھرانے کا، اس کے بعد پھر نیشن کا، امت کا، قوم اسرائیل کا وہ کفارہ اٹارنمنٹ دیتا۔ تو چٹھیاں 2 بکروں کے اوپر، 2 گوٹ اس کے اوپر ہوتی تھی۔ تو پہلے تو جو خطا کی قربانی ہے، جو سن آفرنگ ہے، ہائی پریسٹ اپنی جو ہے خطا کی قربانی کو جانتا، مگر اس سے پہلے وہ اپنا لباس جو پہنتا، ایک کہانت کا لباس جو کاہن پہنتا، جو پورے سال کے اندر، اس کے اندر کہانت کے لباس کی مختلف چیزیں بائبل میں درج ہیں کہ وہ کتنا کلرفل لباس پہنتا تھا۔ پر جب یوم کفارہ کے اوپر، ڈے آف اٹارنمنٹ کے دن، وہ کفارہ کے لیے لباس پہنتا تھا تو اس کو کتان کا لباس یعنی سفید لباس پہنتا تھا، اور سفید ہی کرتا اور سفید ہی اس کا جامع، اور امامہ بھی سفید، اور اس کے اوپر جو پٹکا تھا وہ بھی سفید۔ تو یوں وہ اس وائٹ ڈریس کو، کتانی لباس کو پہن کر پھر سیکریفائس دیتا تھا۔ اور سیکریفائس کے لیے بھی بلیورز، آپ احبار کی کتاب 16ویں باب میں ڈیٹیل پڑھتے ہیں کہ سردار کاہن جو ہے وہ جب تک کفارہ دے رہا ہے، خیمہ اجتماع کے اندر کوئی آدمی نہیں ہونا چاہیے، وہ اکیلا ہی اندر ہو، یعنی وہ میڈیٹر کے طور کے اوپر، ہائی پریسٹ کے طور کے اوپر صرف خدا سے وہ بات کرے، وہی کفارہ کا خون لے کر جائے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ خیمہ اجتماع وہاں پر خالی ہوتا تھا، صرف اس میں ہائی پریسٹ ہوتا تھا، کوئی اس کا مددگار نہیں، وہ اکیلا ہی جو ہے یہ سارا فنکشن کفارے کا سر انجام دیتا۔ تو پہلے تو اپنے گھرانے کا، اس کے لیے وہ ایک خطا کی قربانی کے لیے بچڑا لیتا، اور جب امت کے کفارہ کی بات آتی ہے تو اس میں وہ ایک گوٹ جو ہے خطا کی قربانی کے طور پر لیتا، اور ایک گوٹ عزازیل کے لیے۔ تو میں عزازیل کا بھی آپ کو بتاتا ہوں، پر پہلے خطا کی قربانی کے حوالہ سے۔ تو ہارون سردار کاہن جب اپنے لیے خطا کی قربانی کا بچڑا جو ہے گزران تھا،
تو اس کا بلڈ لے کر وہ کووننٹ باکس عہد کے صندوق کے سرپوش کے اوپر کفارہ گاہ کے اوپر وہ گزرانتا. پر اس سے پہلے اس کو کہا گیا ہے کہ وہ بخور دان کے اندر جو مذبح کے کوئلے ڈالے اور اس کے اوپر باریک بخور جو ہے مٹھیاں بھر کر اس میں ڈالے. ایک تو بخور کے مذبے کے اوپر بخور جلایا جاتا ہے وہ ہولی پلیس کے اندر، پاک مقام کے اندر، مگر موسٹ ہولی پلیس کے اندر سال میں ایک بار اور باریک بخور جو ہے یہ جلایا جاتا تاکہ ایک بخور کا بادل جو ہے وہ کفارہ گاہ کو ڈھانپ لے تو خدا اس بادل میں سے دکھے ہارون کاہن کو. اگر وہ بادل بخور کا نہیں بناتا تو ہائی پریسٹ مر جائے گا. تو اس بخور کے بادل کو اور یہ پریئر کو نہایت اہم پریئر، اور یہ پریئر جو امت بھی اور ہائی پریسٹ بھی کر رہا ہے، وہ اپنی جانوں کو اس دن دکھ دیتے تھے. یعنی دعا روزے کے اندر ساری قوم ہوتی تھی، یہ یوم کفارہ کے اوپر ہوتا تو وہ بخور کا بادل باریک بخور تھا وہاں گزرانا جاتا اور وہ اود سوز بخور دان وہ پردہ کے پاس ہی پڑا رہتا اور یہ سال میں ایک بار اس کو یوز کیا جاتا. باقی ہر روز سونے کے مذبح پر بخور جلایا جاتا تھا. پر یہ جو کووننٹ باکس کو بخور جلایا جا رہا ہے یہ سال میں ایک بار جب کفارہ دیا جانا ہے تو وہ پہلے بخور جلاتا، اس کے بعد پھر خطا کی قربانی یعنی سن آفرنگ کا بلڈ جو ہے وہ گزران تھا. تو اس کو آپ بلیور دیکھیے وہ جا کر انڈیلتا نہیں تھا، وہ جا کر انگلی کے ساتھ 7 ٹائم چھڑکتا تھا. تو یہ 2 بار وہ یہ کام کرتا تھا. پہلی بار وہ سرپوش کے اوپر یعنی مرسی سیٹ کے اوپر کفارہ گاہ کے اوپر وہاں پر مشرق کی طرف اس سرپوش کے اوپر 7 ٹائم انگلی کے ساتھ جو ہے یہ کفارہ کا خون جو ہے یہ خطا کی قربانی کا جو ہے گزران تھا. اور پھر 7 ٹائم یہ سرپوش کے آگے یعنی کووننٹ باکس کا جو سرپوش ہے اس کے فرنٹ کے اوپر 7 ٹائم یہ چھڑکتا جو ہے کفارہ کا. تو یہ 2 ایکٹ وہ کرتا تھا، ایک سرپوش کے مشرق کی طرف 7 ٹائم انگلی سے اور ایک دفعہ وہ 7 ٹائم اس کے آگے جو ہے. تو یوں وہ کفارہ دیتا اور اس کے بعد پھر وہ باہر آتا اور پھر امت کے لیے، قوم کے لیے، اسرائیل کے لیے یہ کفارہ دیتا. اور اس کے لیے جیسا میں نے بتایا وہ 2 بکرے جو ہے قرہ کے ذریعے سے سلیکٹ کیے جاتے. تو جو خطا کی قربانی کا یعنی سن آفرنگ کے لیے بکرا گوٹ ہوتا تو اس کو ذبح کیا جاتا، جہاں پر سوکھنی قربانی کے برے ذبح کیے جاتے تھے وہاں پر ہی یہ خطا کی قربانی کا بچڑا ہو یا بکرا یہ وہاں پر ذبح کیا جاتا. تو پھر اس کا خون لے کر اسی طرح آگے جاتا جس طرح وہ اپنے لیے اپنے گھرانے کے لیے خون لے کر گیا. تو جب امت کے لیے لے کے جائے گا تب بھی وہ بخور جلائے گا، تب بھی وہ اسی طرح اسی جو ہے کتان کے لباس کے اندر ہوگا، تب بھی وہ اسی طرح جو بلڈ ہوگا اس کو وہ سرپوش کے مشرقی حصے میں 7 ٹائم انگلی کے ساتھ چھڑکے گا اور فرنٹ کے اوپر بھی 7 ٹائم جو ہے. اس کا مکاشفہ جو ہے میں ابھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ کفارہ کن سینس کے اندر ہو رہا ہے. اس کے بعد پھر عزازیل کا جو ہے گوٹ اس کا استعمال ہوتا ہے. تو جب یہ کفارہ کا خون میں نے بتایا سرپوش کی مشرقی حصے میں چھڑکتا تو اس کا مطلب ہے وہ اپنا اور قوم کے لیے کفارہ دیتا، انگلی سے 7 ٹائم چھڑکتا اس سرپوش کے مشرقی حصے پہ تاکہ قوم کا کفارہ ہو، قوم کو معافی ملے. کیونکہ جیسا کہ اپار 17 باب میں آیا ہے کہ خون جان رکھنے کی وجہ سے کفارہ دیتا ہے، اور عبرانیوں 9 باب کے اندر لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے. اور یہاں پر پھر کفارہ ہو جاتا ہے، معافی مل جاتی ہے جب وہ خون سرپوش کے مشرق کے طرف انگلی کے ساتھ چھڑکا جاتا ہے. پر جب خون مذبح سرپوش کے آگے چھڑکا جاتا ہے پاسٹر سائمن اور بلیور، تو آپ غور کیجئے جس پہ لوگ فوکس نہیں کرتے خادم، وہ عہد کے صندوق کو پاک کرنے کے لیے عہد کے صندوق کا کفارہ دیا جاتا ہے. کیونکہ بائبل میں آپ 16 باب احبار پڑھیں تو لکھا ہے کہ یہ خیمہ اجتماع اور عہد کا صندوق امت کی نجاستوں خطاؤں کے ساتھ ان کے درمیان ہی رہتا ہے، اس لیے اس کا بھی کفارہ دیا جائے. امت کا کفارہ بھی اور کووننٹ باکس کا بھی کفارہ، اس کے علاوہ سوکھتی قربانی کے مذبح کا کفارہ اور خیمہ
इज्तिमा सारे का सारा जो है ये पाक किया जाए। तो ये कफारा का जो मीनिंग आता, तो ये काहिनों के लिए भी, ये उम्मत के लिए भी, और खैमा इज्तिमा और कोवेनेंट बॉक्स के लिए भी ये कफारा दिया जाता, और ये खता की कुर्बानी योम कफारा के ऊपर ये अटॉर्नमेंट दिया जाता, जिससे उंगली के साथ वो ब्लड छिड़कता, यानी वो कवर करता, गुनाह माफ कर देता खुदा उम्मत के भी, और सारी नजास्तों के दरमियान जो खैमा इज्तिमा उनके साथ रहता था वो भी होली करार पाता था। तो ये साल में एक बार। अब काहिन, सरदार काहिन, इसके बाद फिर वो अज़ाज़ील जो गोट था उसकी तरफ आता। तो अज़ाज़ील का पहले आप मीनिंग देख लें कि अज़ाज़ील का जो हिब्रू मीनिंग है, अज़ा यानी एज का मतलब जो है ये गोट है, और ज़ैल या एजल उसका मतलब है डिपार्चर। तो गोया ये जो अज़ाज़ील है इसका मतलब है छोड़ा हुआ बड़ा, स्केप गोट, यानी एक शख्स इसको उठाकर पहले हाई प्रीस्ट अपने हाथ उम्मत की तरफ से उसके ऊपर रखता, ताकि उसकी वो सारी उम्मत की खताएं गुनाह जो हैं उसके ऊपर डाल दी जाएं, लाद दी जाएं, और कोई फिर शख्स जिसको मुकर्रर किया जाता था वो उस गोट को लेकर बियाबान के अंदर छोड़ आता था। तो बिलीवर्स, पहली तो मैं बताऊं आपको कि अज़ाज़ील से लोग शैतान भी मुराद इसका मानी लेते हैं कि ये बरा जो है ये शैतान के लिए छोड़ा गया है, और जो खता की कुर्बानी का कफारे के लिए वो खुदामंद के लिए, ये दोनों ही खुदामंद के लिए है। यानी अज़ाज़ील गुनाह उठाता है, और जो खता की कुर्बानी है का है उसमें माफी मिलती है, और माफी मिलने की जो पूरी कफारा की तालीम है वो गुनाह दूर फेंक का आता है और हमें माफी मिल जाती है। तो कफारा इन दोनों गोट के अंदर है, ये शैतान के लिए नहीं है। ये अज़ाज़ील स्केप गोट जो है ये सब्स्टिट्यूट के तौर पर जो यहां पर दिखाया गया है कि वो गुनाह खताएं दूर ले गया है। और ज़बूर 103 में पास्टर साइमन और बिलीवर्स ये आया है, और वहां लिखा है जिस तरह पूरे पश्चिम से दूर है उसी तरह तूने हमारी खताएं दूर फेंक दी। तो ये कफारा की मैंने जो सिन ऑफरिंग के हवाला से खता की कुर्बानी में अटॉर्नमेंट का बताया, और अब अज़ाज़ील के अंदर ये जजमेंट जो है, ये गुनाह जो है हमारे उठाकर, जिस तरह गोट उठा के अज़ाज़ील लेके जाता है, इसी तरह जब चौथे कलमे में यीशु मसीह कह रहा है, ऐ खुदावंद तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, इसका मतलब है अज़ाज़ील गोट की तरह यीशु मसीह भी ऐसा गोट है कुर्बानी के लिए जिसने कफारा भी दिया है खून से, उसी तरह अपने बदन के ऊपर हमारी खताएं लेकर जो है उसने दूर फेंक दी हैं। तो ये दोनों रुख ही हमें नजर आएंगे। इसलिए सलीब पर कहा, ऐ खुदावंद तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। तो ये स्केप गोट को समझना बड़ा जरूरी है। और इसमें और बिलीवर्स आप गौर कीजिएगा कि जो स्केप गोट का जानवर है, गोट है, ये जिंदा इसके ऊपर हाथ रखे जाते हैं, ये जिंदा के ऊपर हाथ रखे जाते थे और जिंदा को छोड़ के आते थे। और जो कफारा का एनिमल गोट है वो सैक्रिफाइस देता, वो मर जाता, तो उसका ब्लड जो है वो कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर जाता। एक मर जाता कुर्बानी देता, पर एक जिंदा गुनाह उठा के जाता। तो दोनों ही पिक्चर हमें जो है क्राइस्ट के इस क्रूसिफिक्शन के अंदर चौथे कलमे के अंदर मिलता है कि ऐ खुदावंद तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। यानी वो अपने खून से कफारा भी देता है, पर चूंकि अज़ाज़ील जिंदा गोट के ऊपर जो है गुनाह लादे जाते हैं, इसी तरह यीशु मसीह सलीब के ऊपर अभी उसने जान कुर्बान, जो उसका खून बहना है, अभी उसकी डेथ नहीं हुई पर अभी जिंदा है सलीब के ऊपर। तो ये अज़ाज़ील जो है ये स्केप गोट ही के अंदर जो है वो कलमा कहा जाएगा। तो इस तरह जो है चौथा कलमा, अभी डेथ नहीं हुई तो अपना जिंदा हालत के अंदर ये कहा कि वो अज़ाज़ील के तौर पर, स्केप गोट के तौर पर खुदा ने उसे बियाबान में जैसे छोड़ दिया जाता है। तो ये बियाबान के अंदर वो गुनाह लेकर जाता, तो वहां ना उसको पानी मिलता, ना वहां उसको खुराक मिलती, तो वो सारी उम्मत के गुनाह उठा के ले जाता। पर यहां तो क्राइस्ट ने सारी दुनिया का गुनाह उठाया है क्रॉस के ऊपर, और ऐसे बियाबान के अंदर यानी हेल की अदालत उसके ऊपर कर दी गई है, और उसने ये सजा उठा ली है। और जब आप यशायाह 53 बाब के अंदर पास्टर साइमन और बिलीवर्स पढ़े, आपको पता चलेगा कि ये गुनाह जो उठाए गए हैं, लिखा है वो इंसानों में हकीर और मरदूद
मर्दगमनाक रंज का आशना हुआ। और फिर यशायाह 52 बाब के अंदर लिखा, उसका चेहरा तमाम बनी आदम से जायद और उसका जिस्म तमाम बशर से ज्यादा बिगड़ गया। तो आप देखिए कि उसके चेहरे पे कुछ हुस्न जमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हो। वो इंसानों में हकीर, मरदूद, मर्दगमनाक हर तरह का गम, उसे हमारी मशक्कतें उठा ली, हमारी लानतें, दुनिया की लानतें उठा ली, दुनिया का बेगार जो दुनिया के ऊपर था वो सारा मसीह ने उठा लिया। उसका चेहरा, उसका बदन बिगड़ गया, सारा बदन जो है इस वक्त गुनाह की हालत में है, क्योंकि स्केपगोट ने सारे गुनाह दुनिया के उठा लिए हैं। क्राइस्ट जो छोड़ा गया है बियाबान में, यानी हेल की जजमेंट उठाकर वो क्रॉस पे साबित कर रहा है कि किस तरह की उसकी हालत है। और वो चिल्लाया, ये क्राए जो है ये बताती है कि ये दुनिया का गुनाह, मुशक्कतें। और लिखा है खुदा ने हमारी बदकारी के बाइस को कुचला, वो कुचला गया, हमारे सलामती के लिए वो घायल किया गया। और हर तरह का दुख, कोड़े मारे गए, और कोड़े मारने के हवाला से भी उसको शरई कोर्ट के अंदर भी कोड़े मारे गए और रोमन कोर्ट के अंदर भी कोड़े मारे गए। क्योंकि हमें पास्टर साइमन और बिलीवर्स जो इस 25 बाब की 3री आयत में मिलता है कि जब काजी फतवा लगाते थे तो उस वक्त कोड़े लगाते थे और 40 कोड़े लगाते थे। और यही यशायाह 53 बाब के अंदर लिखा है कि वो जुल्म करके फतवा लगाकर उसे ले गए। और ये फतवा जो लगाया गया कि यीशु मसीह के ऊपर जो इल्जाम फतवा दिया गया कि ये अपने आप को खुदा का बेटा कहता है और सब्बत तोड़ता है। और जो रोमन कोर्ट के अंदर उन्होंने उसके ऊपर इल्जाम लगाया कि ये यहूदियों का बादशाह कहता है। तो ये इल्जामात जो है लगाए गए। तो जब ये फतवा दिया जाता है तो लिखा है कि काजी उसको जमीन पे लिटाकर उसको जो है कोड़े मारते हैं। तो वहां 40 कोड़े मारे जाते हैं। पर तो पौलुस रसूल कहता है मैंने 5 बार जो है एक कम 40 कोड़े खाए, यानी वो 39 कोड़े लगे। तो जब प्रीचर क्राइस्ट के कोड़ों की बात करते हैं तो वो ये एक कम 40 कोड़े या 39 ही कह देते हैं। पर इस्तिस्ना जो 25 बाब की 3री आयत में लिखा है कि 39 कोड़े उसे मारे जाते थे ताकि वो शख्स हकीर मालूम ना हो। पर यीशु मसीह के हवाला से लिखा है वो हकीर और मरदूद, मर्दगमनाक, उसकी तहकीर की गई। तो उसको 40 कोड़े ही वहां पर लगे हैं। हालांकि क्राइस्ट अंजीलों में ना 39 कोड़ों का जिक्र है ना 40 कोड़ों का जिक्र है, वहां लिखा है उसको कोड़े मारेंगे। तो ये कोड़े जिसका जिक्र रोमन कोड के अंदर आता है वो 468, यानी उस कोड़ों की जो ब्रांचेज हैं जो वो लगती थी जाकर, वो 468 के करीब जो थी वो कोड़े क्राइस्ट के बदन पर रोमन कोड के अंदर उसको लगाए गए। मगर जब फतवा दिया जाता यहूदी तो वो 40 कोड़े मारते, पर पौलुस को 39 कोड़े लगे थे। पर क्राइस्ट को हालांकि नहीं लिखा, पर चूंकि फतवा का लिखा है तो फतवा देते वक्त 40 कोड़े ही मारे जाते थे। तो आप देखिए जो मेरा बताने का मकसद है कि यीशु मसीह जो स्केपगोट के ऊपर के तौर पर छोड़ा गया है, उसने किस कदर दुख उठाया है। एक बड़ी सफरिंग, एक बड़ा क्राए, एक बड़ा चिल्लाकर वो ये कह रहा है, बहुत दुख की हालत में, बहुत करब की हालत के अंदर एक बड़ी सफरिंग। और पौलुस इसका जिक्र सफरिंग का करता है। पतरस अपने खतों में जो है इस सफरिंग का जिक्र करता है। यशायाह 53 बाब भरा पड़ा है। दाऊद 22 ज़बूर के अंदर इस सारी सफरिंग का बयान करता है कि सलीब के ऊपर किस तरीके से वो सामने कि कुत्तों ने मुझे घेरा हुआ है, बसन के सांड मुझे घेरे हुए हैं। और फिर लिखा है मेरा दिल पानी की तरह बह गया और मेरी हड्डियां उखड़ गई, मैं अपनी हड्डियां गिन सकता हूं, वो मेरे हाथ पांव छेदते हैं। और फिर लिखा मेरे लिबास को बांधते हो, मेरी पोशाक पर कुर्रा डालते हैं। और जब कुर्रा डाला गया तो इसका मतलब है कि जिसको वो बिन सिला कुर्ता मिलता है। तो ये इसके अंदर जो हिडन मैसेज है कि उसको नंगा किया गया, उसके कपड़े उतारे गए। और इब्रानियों बाब के अंदर पास्टर साइमन लिखा है कि उसने शर्मिंदगी की परवाह ना करके सलीब का दुख सहा। तो अब आप देखिए कि अज़ाज़ील के तौर पर जब सिन उसके ऊपर डाले जा रहे हैं, दुनिया की सारी मुसीबतें, बीमारियां, जितनी भी दुनिया के अंदर खतरनाक बीमारियां पाई जाती हैं, वो सब बीमारियां क्राइस्ट के ऊपर उसने उठाई, सारी वबाएं उठाई, सारी गुर्बत उठाई, कांटों का ताज, ये गुर्बत की निशानी, ये कांटे उठाए उसने। इतनी सफरिंग
यानी दुनिया के सब सिन अपने ऊपर ले लिए। तो ये चौथे कलमे के अंदर जो कर्ब है, जो किराए है, ये जो छोड़ना है अज़ाज़ील के तौर पर, स्किपगोट के तौर पर, ये बियाबान में प्यासा, बगैर खाने के भूखा प्यासा जो है टकरे मारता जो है ये मर जाता था। तो ये जिंदा छोड़ा जाता था, इसलिए ये जिंदा अभी है क्रॉस के ऊपर, तो ये सेइंग कही गई। और आगे चलकर जब फिर जान दे देता है तो कफारा का ये पूरा मकसद पूरा हो जाता है कि वो उसने अपने खून से हमें माफी अता की है। तो अटॉनमेंट के अंदर खता की कुर्बानी यानी खून बहाना, ये जो कोवेनेंट बॉक्स के अंदर जरूरी है और फिर अज़ाज़ील के तौर पर उठा लिया जो जाता है। सो बिलीवर्स, इसीलिए पौलुस रसूल इब्रानियों 13वें बाब में कहता है कि हमारी एक ऐसी कुर्बान गाह है जिसमें कुर्बानी चढ़ाने वाला कुर्बान गाह का गोश्त नहीं खाते, और यीशु मसीह इसी तरह हमारे लिए मसलूब हुआ और उसका बदन यरूशलेम से बाहर सलीब पर लटकाया गया और हमारा उसने कफारा दिया है। और पौलुस कहता, बस आओ हम उसकी जिल्लत को उठाए हुए शहर से बाहर जाएं, क्योंकि हमारा यहां कायम रहने वाला कोई शहर नहीं है। तो ये जो कफारे के दोनों मीनिंग के मैंने बताया है, और इसका और मीनिंग जो है मैं बताना चाहूंगा पास्टर साइमन। ये अटॉनमेंट के हवाला से मैंने जो सिन ऑफरिंग यानी जो कफारा के हवाला से, क्योंकि बगैर खून बहाए माफी नहीं है, और फिर मैंने अज़ाज़ील के हवाला से, सब्स्टिट्यूट के हवाला से कि वो सिन उठा के ले गया। तो एक मुकम्मल वजाहत जो है, जो बिलीवर्स आपके सामने पास्टर साइमन ये रखी है, ताकि हमें डॉक्ट्रिन ऑफ अटॉनमेंट की मुकम्मल समझ हो कि उसने हमारी खताएं, हमारी बीमारियां, हमारे गुनाह उठाए, हमें पाक किया है। और इसकी जो डिटेल बताई कि ये अटॉनमेंट जो है पास्टर साइमन, जो उम्मत के लिए भी होता और खैमा इज्तिमा कोवेनेंट बॉक्स का भी कफारा दिया जाता। तो कफारा के इतनी अहमियत, तो जब हम क्राइस्ट में इस कफारा को देखते हैं तो उसने अपनी जान जब सलीब पर कुर्बान की, तो फिर सिन ऑफरिंग या गिल्ट ऑफरिंग ये एक ही शरह है, तो उसने अपनी जान सलीब के ऊपर कुर्बान की, तो कफारा दिया, और फिर अपना खून लेकर वो आलबे बाला पर जो असली टैबरनेकल है, असली बिलीवर्स कोवेनेंट बॉक्स है, उसके ऊपर ये खून उंडेला जाता है। क्योंकि तालीम में कौम भी कफारे के अंदर आए और खैमा इज्तिमा की चीजें भी, कोवेनेंट बॉक्स भी और दूसरी चीजें भी। तो इसलिए क्राइस्ट जब ऊपर जाता है तो वहां पर भी ये दोनों एक्शन होते हैं कि वो अपनी उंगली से पहले सरपोश के मशरक की तरफ जो है वहां 7 बार छिड़कता है, तो ये दुनिया का कफारा दिया गया। जब कोवेनेंट बॉक्स के सरपोश के आगे छिड़का जाएगा तो ये कोवेनेंट बॉक्स का कफारा दिया जाएगा। तो इस तरह यीशु मसीह ने हमारा कफारा भी दिया, और आसमानी चीजों कोवेनेंट, वो हेवन की चीजें जो लूसीफर के सिन की वजह से जो हेवन की चीजें वो नापाक थी, उनको भी पाक किया। क्योंकि नीचे का जो टैबरनेकल था ये इसराइल के नजास्तों के दरमियान रहता था, इसलिए उसका भी कफारा दिया जाता। तो यह बात 16वें बाब के अंदर से आप इसको मुकम्मल पढ़ सकते हैं जो मैंने बताया। इसी तरह जो हेवन का जो टैबरनेकल है, जो कोवेनेंट बॉक्स है, उस पर भी हमारा भी कफारा दिया, हमारे गुनाहों को कवर किया, और इसी तरह दूसरी चीजों को कोवेनेंट बॉक्स और हेवन की चीजों को भी पाक किया। 9वें बाब इब्रानियों में लिखा है, पौलुस कहता है जब जमीन की चीजें जो है, जो असल की नकल है, वो बरों के खून से पाक होती, तो असल यीशु के खून से पाक हुई। फिर आप खूबसूरत इसके अंदर जो अगला पहलू है जिसके ऊपर और ज्यादा हमें फोकस करने की जरूरत है, इब्रानियों 10वां बाब। अब यीशु मसीह के खून के बायस हमें इस नई और जिंदा पाक राह से पाक मकान में जाने की दलेरी है, जो यीशु मसीह ने पर्दा यानी अपने बदन के जरिए से मखसूस की। और फिर लिखा है वो हमारा ऐसा बड़ा सरदार काहिन और खुदा के घर का मुख्तार है। और आगे सुनिए बिलीवर, आओ हम सच्चे दिल से पूरे ईमान के साथ अपने दिल के इल्जाम को दूर करने के लिए, आगे लिखा है अपने दिलों पर छींटे लिए हुए, और अपने बदन को अगला हिस्सा साफ पानी से धलवा कर खुदा के पास चले। अटॉनमेंट तो हो गया, पर अब ईमान के साथ उसको हमने कबूल करना। ये हिस्सा बिलीवर्स और पास्टर साइमन कफारे के अंदर
بلیور اپنی ہر پریئر کے اندر یہ کہے، کیونکہ ہم جب اقرار کرتے ہیں تو ہم کفارہ پر ایمان لے آتے ہیں، اور یہ ہم کہیں خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے اپنی جان دے کر مجھے بچایا ہے، میں اپنے دل پر تیرے خون کے چھینٹے، جس طرح 7 ٹائم وہاں انگلی کے ساتھ چھینٹے دیے جاتے تھے کوویننٹ باکس کے اوپر، اور قوم کے لیے یہ کفارہ تو ہو گیا، پر پرسنلی جب میں ایمان سے قبول کرتا ہوں تو خداوند میرے دل پر بھی اسی طرح یہ کورنگ کر دے، اپنے خون سے، اپنے خون کے چھینٹے دے دے۔ تو یہ ہم کفارے کی تعلیم کو اس طرح عمل کرتے ہیں۔ تو گویا لکھا ہے اپنے دلوں پر خون کے چھینٹے لیے ہوئے اور بدن کو صاف پانی سے دھلوا کر۔ تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ایک تو ناپاکی کے لیے بدن دھلتے تھے، اور ایک سن دور کرنے کے لیے جو ہے کفارہ دیا جاتا تھا۔ تو ناپاکی اور گناہ دونوں کو دھونے کے لیے زکریا 13ویں باب کے اندر بلیور آیا ہے کہ اس روز ناپاکی اور گناہ کو دھونے کے لیے داؤد کے گھرانے میں یروشلم میں ایک سوتا پھوٹ نکلے گا۔ تو یسوع مسیح کے بلڈ سے ناپاکی اور گناہ جو ہے دور ہو گئے ہیں۔ تو پالوس یہی کہتا ہے دلوں پر چھینٹے لیے ہوئے اور بدن کو صاف پانی سے، یعنی جس طرح پاکی دور کرنے والا راکھ والا پانی ہوتا تھا جس سے بدن پاک ہو جاتے تھے، اب خدا کے کلام سے ہم پاک ہوتے رہتے ہیں۔ یسوع کے خون سے تو کفارہ مل گیا، دلوں پر چھینٹے لے لیے، پر بدن کو صاف پانی سے دلوا کر یعنی کلام سے ہم روز بروز پاک ہوتے رہیں اور خدا کے پاس چلے۔ تو بلیورز اٹونمنٹ کی تعلیم جو ہے اس چوتھے کفارے کے اندر پاسٹر سائمن جو ہمیں بھرپور ملتی ہے، جس میں میں نے سن آفرنگ اور گلٹ آفرنگ کے حوالہ سے کفارہ کی اہمیت کا بتایا، اور عزازیل اسکیپ گوٹ جو ہے وہ کس طرح جو ہے گناہ اٹھا کے لے جاتا، جس سے ایک مکمل کفارہ اٹونمنٹ وقوع کے اندر آتا۔ اور اس میں جو تعلیم سمجھنے والی ہے کہ جو یہودی ہیں وہ شریعت کے اعتبار سے اس کو سمجھیں گے کہ عزازیل یوم کفارہ کے اوپر کس طرح یہ قربانی دی جاتی ہے، پر غیر قوموں کو سمجھانے کے لیے جو ہمارے پاس تعلیم ملتی ہے کہ قومیں جو ہیں ابراہم کے وسیلے سے برکت پائیں گی۔ تو ابراہم کی نسل غلطیوں کے خط میں لکھا وہ کرائسٹ ہے۔ تو گویا غیر قومیں بھی، ان کے لیے بھی یسوع مسیح عزازیل کے طور پر اور سن آفرنگ کے طور پر قربان ہوا ہے، صرف شریعت والوں کے لیے نہیں کہ وہ عزازیل گوٹ سن آفرنگ کے طور پر غیر قومیں مسیح کے ذریعے سے پوری اس پہ شریک ہے۔ اور پھر ایک اور بلیورز اور پاسٹر صاحب مکاشفہ کہ یسوع مسیح بنائے عالم سے پیشتر ذبح کیا ہوا بڑا ہے۔ اس وقت تو شریعت نہیں تھی، تو یسوع مسیح سارے جہان کے لیے پہلے سے ہی ذبح کیا ہوا ہے، یعنی اسکیپ گوٹ کے طور پر اور سن اور گلٹ آفرنگ کے طور پر۔ تو پاسٹر صاحب نے یہ بہت اہم مکاشفہ، اور اس دور کے ہائی پریسٹ کائفہ نے بھی پروفیسی کی راہ سے یہ کہا کہ امت کے لیے ایک کا مرنا ضروری ہے، اور جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے بھی اس نے کہا دیکھو خدا کا برہ جو جہان کے گناہ اٹھا لی جاتے، یعنی یہودیوں کے لیے، ساری دنیا کے لیے یسوع مسیح کا کفارہ ہے، اور اس کفارے پر ایمان لانے والے مبارک ہے وہ ہمارے لیے۔ اسی لیے تھرون کے اوپر آپ کو ذبح کیا ہوا برا ملے گا، اور یہ ذبح کیا ہوا بنائے عالم سے قوم کے لیے بھی غیر قوم دونوں کے لیے جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے کہ کفارہ دیا ہے خدا کے بیٹے نے، جس نے ہماری خطائیں اٹھائی ہیں۔ تو اس لیے ہمیں خدا کا شکر کرنا چاہیے، اور اسرائیل کے لیے کہ جو لکڑی پہ لٹکایا جاتا ہے وہ لعنتی ہے، تو یسوع مسیح کو اسی لیے کراس کے اوپر جو ہے صلیب دیا گیا، یعنی لکڑی کے اوپر اور یروشلم سے باہر۔ اور اس کے لیے جو خطا کی قربانی کا بلیور جانور ہوتا تھا، خون تو کوویننٹ باکس میں جاتا تھا، پر بدن جو ہے یروشلم کے باہر وہ جلا دیا جاتا تھا۔ تو ویسے تو یہ بھی ایک غور سے تعلیم کو سن لیجئے، ویسے تو کفارہ وہ ہر روز قربانیاں لاتے تھے، خطا کی بھی، گلٹ آفرنگ بھی، برنڈ آفرنگ بھی، یہ ہر روز لاتے تھے۔ پر جس خطا کی قربانی، جس جرم کی قربانی، پاسٹر سائمن جس کا خون آگے جائے گا کوویننٹ باکس پہ، وہ بدن باہر جلایا جائے گا۔ اور اگر خون آگے نہیں جاتا تو وہ خطا کی قربانی ہو یا جرم کی قربانی، وہ کاہن اس کو پاک جگہ میں کھاتے ہیں اس قربانی کو۔ پر یہ بلڈ جو ہے سال میں ایک بار جاتا ہے،
बाकी वक्तों के अंदर उस गोश्त का इस्तेमाल करते और वो खता की कुर्बानी का कफारा होता। पर साल में एक बार जो कफारा दिया जाता उसका ब्लड कोविडेंट बॉक्स में जाता। और बिलीवर्स पास्टर साइमन यीशु मसीह बार बार मसलूब नहीं हुआ कफारे के तौर पर, एक ही बार सारी दुनिया के लिए, इज़राइल के लिए, गैर कौमों के लिए कुर्बान होकर उसने मुझे आपको हमेशा के लिए निजात दे दी है। और 9वें बाब इब्रानियों में लिखा है कि यीशु मसीह उस बुजुर्ग कामिल तर खैमा की राह से बार बार नहीं, अपना ही खून एक ही बार लेकर उसने हमारी अबदी खलासी करवाई। और पतरस अपने खत में लिखता है कि हमारी खलासी फानी सोने चांदी से नहीं, बकरों के खून से नहीं, यीशु के बेशकीमत खून से। तो ये बहुत बड़ा रेवलेशन है। और इसके ऊपर जो वर्स देना चाहूंगा, ज़बूर 32 के अंदर पहली आयत में, मुबारक है जिसकी खताएं ढांकी गई, मुबारक है जिसका गुनाह ढांका गया और जिसके गुनाह खुदा हिसाब में नहीं लाता। और रोमियो के अंदर पौलुस रसूल ये बात फिर कहता है कि यही बात अब्राहम की मिसाल देकर कि अब्राहम ईमान के साथ रासपास ठहरा, तो गोया ईमान वाले रासपास ठहरते हैं। जिस तरह ज़बूर के अंदर लिखा, मुबारक है वो जिसकी खताएं ढांकी गई। तो हमारी खताएं ढांक दी गई, कवर कर दी गई, कफारा दिया गया है, तो ईमान लाने वाले निजात पा जाते हैं। तो गोया बिलीवर्स पास्टर साइमन यीशु मसीह हमारा सब्स्टिट्यूट है, यीशु मसीह ने हमारा एटॉर्नमेंट दिया है, उसमें हम खुदा के साथ सुलह करा दी है, उसने हमें हीलिंग दी है, उसने हमें मुकम्मल निजात अता की है, वो हमारा उसने रैंसम दिया है, हमारा फिदिया दिया है, हमारा इब्जी बना है, हमारा निजात दहिंदा है, उसने हमें शिफा अता की है, अबदी जिंदगी अता की है। तो ये चौथे कलमे के अंदर मुकम्मल एटॉर्नमेंट जो है हमें मिलता है। और खूबसूरत जो पौलुस फिर अपनी लाइफ के हवाले से कहता है, मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ, अब मैं ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। यीशु मसीह का छोड़ा जाना हमें खुदा से मिलाना है और उसमें मसलूबियत में रहने वाले ही मुबारक है जिनके गुनाह ढांके गए हैं। और इसलिए फिर ज़बूर के अंदर दाऊद कहता है कि मुबारक है वो सब जिनकी खताएं गुनाह ढांके गए और खुदा उनके गुनाह को महसूब नहीं करता, हिसाब में नहीं लाता। तो गोया चौथे कलमे के ऊपर जब हम स्केपगोट की बात करते हैं तो वो हमारे गुनाहों को दूर ले गया और हमारे लिए अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके हमें माफी दी, कफारा दिया। ये सारी दुनिया के लिए बिलीवर्स एटॉर्नमेंट है, कवरिंग है। तो ये एटॉर्नमेंट की मुकम्मल तलीम बिलीवर्स जो हमें बाइबल मुकद्दस के अंदर से मिलती है। और दूसरे सवाल के अंदर मैं जो नविश्ता बताया गया कि दोपहर से तीसरे पहर तक अंधेरा छाया रहा, तो इसके ऊपर मैं सेकंड क्वेश्चन का आंसर दूंगा। जी नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन के आंसर को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से तफसीली तौर पर हासिल किया। अब हम दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जाने बढ़ेंगे। चौथे कलमा के वक्त दोपहर से तीसरे पहर तक अंधेरा छा गया, इस नविश्ता का मकसद बताएं। और उस रोज सूरज दोपहर ही को गरूब हो जाएगा, यानी सूरज ग्रहण। और यह भी बताएं कि ईद फसा के मौका पर क्यों कफारा दिया गया और इन नविश्तों में क्या सबक मिलता है। जो दूसरा क्वेश्चन पास्टर साइमन ने जो किया कि ये कफारा ईद फसा के मौका पर ही क्यों हुआ, तो जबकि हमारे पास तालीम है और जिसकी मैंने वजाहत की कि कफारा योम कफारा के ऊपर होता था, पर ये कफारा जो है ये ईद फसा के ऊपर हुआ है। और ईद फसा के हवाला से जो मैं रेवलेशन देना चाहूंगा, तो पहले तो हम ये जाने कि जो नविश्ता पीछे कहा गया कि दोपहर से, जैसा कि कलमे के अंदर हमें मिलता है कि दूसरे पहर से तीसरे पहर तक जो है वो अंधेरा छाया रहा, तो ये 6 घंटे यीशु मसीह स्लीप पर लटका। मगर जब 12 बजे दोपहर के ऊपर जब हम देखते हैं तो दोपहर से 3 बजे तक, दोपहर दूसरे पहर से तीसरे पहर तक लिखा है कि अंधेरा छा गया। तो तीसरे पहर के करीब ये जो सेइंग कही गई है कि क्यों ए खुदावंद तूने क्यों छोड़ दिया, तो आप देखिए कि एक बड़ी तारीकी, बड़ी एक डार्कनेस इस जो सूरज ग्रहण के हवाले से, एक्लिप्स के हवाले से भी मैं बताऊंगा। पर पहले नविश्ते के हवाला से जो अमूज की किताब के अंदर पढ़ा गया है कि उस रोज सूरज दोपहर ही को गरूब हो जाएगा और वो रोज रोशन को
तारीख कर देगा। और फिर आमोसी किताब में लिखा है वो रोजे रोशन को शब दजूर बना देता है। तो वो जो तारीख की छाई है वो ईद फसा के दिन थे। यीशु मसीह जिस दिन सलीब पर जान कुर्बान की, उससे अगला दिन जो था वो ईद फसा का स्पेशल सब्बत था। तो जब हम उस नविश्ते के अंदर आमोस 8वें बाब में पढ़ते हैं कि आफताब दोपहर ही को गरूब हो जाएगा, और आगे लिखा है मैं तुम्हारी ईदों को मातम में और तुम्हारे नगमों को नोहों से बदल दूंगा। तो जिस दिन यीशु मसीह सलीब पर जान कुर्बान करता है तो वो तो ईद फसा का दिन था। तो ईद फसा के मौका के ऊपर मसीह का मसलूब होना, तो जब आफताब गरूब हो गया, ये सूरज ग्रहण लग गया, दोपहर से तीसरे पैर तक अंधेरा छा गया, तो यहूदी तो 3 टाइम जो वर्शिप करते थे, एक 9 बजे उनकी इबादत होती थी, एक 12 बजे और एक 3 बजे। तो दोपहर से 3 बजे, तो ये 2 वक्त की इबादत जो थी ईद फसा की, जैसा कि नविश्ता के अंदर लिखा गया है कि तुम्हारी ईदों को मातम में, तो वो तो इबादत करने के काबिल नहीं रहे ईद फसा के मौका पर। और वहां पर टेंपल का सारा सिस्टम जो है वो धर्म भरम हो गया, क्योंकि यीशु मसीह जब जान कुर्बान की और जब ये तारीख की छाई हुई थी दोपहर से तीसरे पहर तक, उसी दौरान जब यीशु जान कुर्बान करता है तो बिलीवर्स हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट जाता है, एक बड़ा भूचाल आता है, चट्टानें तिड़क जाती हैं। इस डार्कनेस के अंदर उनके नगमे जो थे बंद हो गए, वो नोहों के अंदर बदल गए और वो ढूंढने लगे और वो हैरान थे, परेशान थे, मातम के अंदर चले गए, क्योंकि उनकी ईदों को खुदा ने मनसूख कर दिया, मातम में बदल दिया। तो ये दोपहर से तीसरे पहर तक जब यीशु मसीह कुर्बानी दे रहा है तो ईद फसा के मौका पर कुर्बानी दे रहा है, पर नविश्ता पीछे कह रहा है कि मैं तुम्हारी ईदों को मातम में, मगर यीशु मसीह जो जान कुर्बान कर रहा है दोपहर से तीसरे पहर तक, इसमें तो जहान के लिए कफारा दिया जा रहा है, इसमें तो हमारा मातम नाथ में बदलने जा रहा है। तो इसके अंदर भेद यह है कि वो ईद फसा जो मनाई जा रही, जो मिस्र से छुटकारे की ईद, क्योंकि कहा गया था कि तू हर साल ईद फसा को उसके मुअय्यन वक्त के ऊपर मनाना, तो यहूदी हर साल उसको मनाते थे। तो यीशु मसीह ने भी शागिर्दों के साथ ईद फसा मनाई और ईद फसा के मौका के ऊपर फिर अपना फसा जारी किया। न्यू पास ओवर जो है वो स्टार्ट हुआ, मसीह जो हमारा फसा है वो स्टार्ट हुआ। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि ईद फसा को मनाने के बाद फिर यीशु मसीह ने जब अपना फसा जो है वो शुरू किया, उस मौका के ऊपर यीशु ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की है। तो जो पास्टर साइमन ने क्वेश्चन किया कि क्यों ईद फसा के ऊपर जान कुर्बान की, क्योंकि ये जान तो योम कफारा के ऊपर कफारा दिया जाता था, पर ये कफारा सिर्फ इसराइल का नहीं है। बिलीवर्स जो रेवलेशन है ये कफारा सारी दुनिया के लिए है। अगर योम कफारा के ऊपर कफारा होता है तो ये सिर्फ इसराइल के लिए होता है, और अगर ईद फसा के ऊपर ईद मनाई जा रही है तो ये मिस्र से रिहाई की ईद है, पर उन ईदों को मनसूख किया गया है। दोपहर से तीसरे पहर अंधेरा छाया रहा। नविश्ता ये बताता है कि मैं तुम्हारी ईदों को मातम में बदल दूंगा, तुम्हारे नगमों को नोहों में। तो वो ईद फसा यीशु मसीह के फसा से वो मनसूख हो जाती है, और दोपहर से तीसरे पहर तक जो अंधेरा है उनकी ईद फसा के ऊपर जो मनसूख हो गई, खत्म हो गई यीशु मसीह के पास ओवर के अंदर, तो वो तो मातम में चले गए, वो तारीकी के अंदर चले गए। तो ये जो ईद फसा के मौका पर जो क्वेश्चन है कि क्यों जान कुर्बान की, इसका सबब ये कि यीशु मसीह ने अपना फसा जो जारी किया है उस मौका पर सारी दुनिया को दुनिया से छुड़ाया है। इसराइल तो ईद फसा के मौका की ईद मनाते हैं कि इसराइल को छुड़ाया गया मिस्र से, पास्टर साइमन और बिलीवर्स, पर अपना फसा जो जारी किया उसने सलीब पर जान कुर्बान करके सारी दुनिया को जो है दुनिया से रिहाई दी है और अपना नया जो है फसा जो दिया है। तो यीशु मसीह हमारा पास ओवर है। तो गोया इस मौका के ऊपर, फसा के मौका पर कुर्बानी देने का मकसद कि ये योम कफारा
जो है यहूदियों की योम कफारा का ईद वाला दिन नहीं, ना ही उनका ईद फसा वो मनसूख खत्म होने के बाद यीशु मसीह के फसा में यीशु मसीह ने अपनी जान कुर्बान की, और यही दिन दुनिया का योम कफारा ठहरा, जिसमें जहान का गुनाह खुदा का बरा बनाए आलम से जो जिबा किया वो बरा था, वो मेरे आपके सारी दुनिया के गुनाह उठा के ले गया। तो ये क्वेश्चन जो किया गया कि क्यों ईद फसा के मौका पर कुर्बानी है, तो इसका मकसद यही है कि योम कफारा और यहूदियों की ईद फसा उसको मनसूख कर दिया गया है, और दुनिया के लिए निजात के लिए ये दिन जो मुकर्रर किया गया है, यीशु मसीह ने अपना पास ओवर शुरू किया। तो ये डॉक्ट्रिन पास ओवर की तालीम हमें मिलती है कि इसराइल का जो पास ओवर है वो मिस्र से रहाई है, वो साल के साल मनाते थे, पर यीशु मसीह हमारा फसा है। इस फसा के मौका पर यीशु मसीह ने अपनी जान कुर्बान की, ये ही दुनिया का योम कफारा है, और यीशु मसीह ही जो है हमारा फसा है। इसलिए होली कम्युनियन में हम शरीक होकर इस फसा को हम मनाते रहते हैं कि यीशु मसीह हमारा पास ओवर है। तो गोया पहला पास ओवर खत्म होता है, और यीशु मसीह में जो फसा हुआ इसके अंदर यीशु मसीह ने कुर्बानी दी, और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने यही कहा, देखो खुदा का बर्रा जो जहान का गुनाह उठा लिए जाता है। तो यीशु मसीह जो है जान कुर्बान करने जा रहा है ईद फसा के मौका पर, ताकि ईद मनसूख करके अपना फसा और दुनिया का योम कफारा का दिन जो है मुकर्रर कर दिया जाए। तो ये स्पेशल दिन था जिसके ऊपर यीशु मसीह ने जहान के लिए कुर्बानी दी। तो ये नविश्ते के मुताबिक दोपहर से 30 से पहर अंधेरा छाया रहा, ताकि उनकी ईद जो है मातम के अंदर यानी मनसूख हो जाए, और यीशु मसीह में मेरी आपकी नई ईद ईद फसा जो मसीह हमारा फसा है ये शुरू हो जाए। हम बगैर खबीर के हम उसको मनाते हैं, ताकि हम पाकीज़गी के अंदर यीशु मसीह को सेलिब्रेट करते रहे। तो यीशु मसीह हमारा कफारा है, यीशु मसीह हमारा पास ओवर है, और इस मौका के ऊपर यीशु मसीह ने जान कुर्बान की है, और पहले जो यहूदियों के फेस्टिवल थे वो खत्म हो जाते हैं। सो पास्टर साइमन, अभी जो मैंने पास ओवर के हवाला से डॉक्ट्रिन बताई है कि यीशु मसीह में जो क्राइस्ट हमारा पास ओवर है ये स्टार्ट हुआ, और इस मौका के ऊपर यीशु मसीह ने जान कुर्बान की, और तारीखी जो चागी दोपहर से 30 से पहर तक ये उनकी ईदों का मनसूख होना है, और यीशु मसीह के अंदर हमारा पास ओवर का स्टार्ट और दुनिया की निजात का ये दिन ठहरा। और फिर जो एक्लिप्स के हवाला से बात जो आपने पूछी है सूरज ग्रहण के हवाला से, तो ये दुनिया के अंदर बहुत बड़ा ये सूरज ग्रहण था। ये सोलर एक्लिप्स जो लगा है ये दोपहर से 30 से पहर तक, तो आप देखिए कि यीशु मसीह ने 3 कलमात जो है वो बिलीवर रोशनी थी, मगर यीशु मसीह बड़ी अजियत के अंदर था। और ये जो इसमें भेद है कि हर घंटे के बाद यीशु मसीह का चलाना, उसकी तकलीफ में इजाफा होता चला जा रहा है, और अब दोपहर से 30 से पहर तक और शिद्दत का कर्व है, जिसमें ये स्किप गोड के तौर पर जो है ये पुकार रहा है, चला रहा है, और वो सारी बातें मैंने अजियत दुख तकलीफें जो है वो बयान की है। और उसको आप एक वर्ड के अंदर मैं जो बताना चाहूंगा और उसकी वजाहत कर चुका हूं कि गोया ये तारीकी बता रही है कि यीशु मसीह ने दुनिया का गुनाह, दुनिया की तकलीफें, दुनिया की तारीकियां जो हैं वो उठा ली हैं। ये एक्लिप्स जो है ये बता रहा है कि ये दुनिया की तारीकी है, ये सारी दुनिया पे ये तारीकी छाई है। और फिर जब हम स्केप गोट के जानवर को गोट को देखते हैं तो वो बियाबान के अंदर जो है चला जाता है, तकलीफ उठाता है, बियाबानों में मारा फिरता है, जो हेल की निशानी है। जब हम खता की कुर्बानी, सिन ऑफरिंग या गिल्ट ऑफरिंग की बात करते हैं, कफारा का खून मोस्ट होली प्लेस में जाता है पास्टर साइमन, पर बदन बाहर जलाए जाते हैं। इसलिए यीशु मसीह यरूशलेम के बाहर मसलूब किया गया, उस पर जजमेंट हो रही है, तो वो बाहर मसलूब किया जा रहा है। तो ये हेल उठाना है, ये तकलीफें उठानी है, और हर घंटे हर लम्हा ये शिद्दत बढ़ती चली जा रही है। तो गोया ये हेल के दर्द है, ये तकलीफें हैं, ये शिद्दत तारीकी बता रही है। एक बहुत बड़ी जो तकलीफ क्राइस्ट जो है
اٹھا رہا ہے. تو گویا بدن باہر جلائے جاتے تھے خطا کی قربانی کے, تو یسوع مسیح گویا یروشلم سے باہر مصلوب ہے اور اسکیپ گوٹ کے طور پر بیابان کی حالت کے اندر ہے. تو گویا پوری جہنم کا منظر جو ہے یہ کراس کے اوپر نظر آ رہا ہے. یہ دوپہر سے 3 بجے تک, ویسے تو یہ رات ہی کو کورس کے اندر ہی تکلیفیں شروع ہو گئی, پر یہ اب انتہا ہوتی چلی جا رہی ہے. یعنی جہنم کے دردوں کی انتہا کرائسٹ نے, یعنی بدن کا جلایا جانا, تو جلایا جانا ہیل ہی میں ہوتا ہے. تو گویا یہ بدن جلایا جا رہا ہے, دکھ اٹھایا جا رہا ہے, اور ساری دنیا کی تکلیفیں اٹھائی جا رہی ہیں. تو یہ جو ایکلپس لگا ہے یہ بتا رہا ہے یہ دنیا کی تاریکی ہے, یہ ہیل کی تاریکی جو ہے ہمیں کراس کے اوپر نظر آتی ہے. تو بلیورز جہنم کی تاریکی, جہنم کی درد, جہنم کی آگ, فائر, اس کی اذیتیں, تکلیفیں, یہ دوپہر سے تیسرے پہر تک جو یسوع مسیح نے دکھ سہے ہیں وہ ساری ہیل کا منظر ہے کہ یسوع مسیح کے اوپر یہ ججمنٹ کی گئی ہے, اور یہ اسکیپ گوٹ کے اوپر زندہ رہ کر ہی تکلیف اٹھانا تھا, تو ہی وہ جہنم کی سزا ٹھہرے گی. تو گویا اپنے جان دے کر ہمارا کفارہ دیا, پر درد اٹھا کر اس نے ہیل کا. تو یہ تاریکی جو ہے دنیا کے گناہ, دنیا کی ڈیتھ, دنیا کے سن, تاریکی کو ظاہر کرتی ہے. اور یہ دوپہر سے تیسرے پہر تک جو یہودیوں کی عیدیں تھی وہ منسوخ ہو گئی, یعنی ان کی عیدیں ماتم میں بدل گئی. تو یہ تاریکی میں وہ اپنی عید میں کچھ نہیں کر سکے, پر یسوع مسیح نے اپنی جان دے کر دنیا کے لیے جو ہے نجات کا بندوبست کر دیا. پر یہ تاریکی کے اندر ہو رہا ہے. اور پھر تاریکی کے اندر اس کا دوسرا پہلو کہ موسٹ ہولی پلیس میں تاریکی ہوتی ہے, اور خدا تاریکی کے اندر جب کفارہ دیا جا رہا ہوتا ہے تب وہ کفارہ گاہ پر ظاہر ہوتا ہے. تو یہ تاریکی کے اندر جو ہے خداوند جو یہ سارا کام ہو رہا ہے, کیونکہ 9ویں باب میں جب ہم عبرانیوں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ یسوع مسیح جس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی ہے, ایک ہی بار اس نے اپنی جان کو قربان کر کے آگے لکھا ہے ازلی روح کے وسیلہ سے, یعنی ہولی اسپرٹ کے وسیلہ سے بے عیب ہمارے لیے قربان ہو گیا. تو گویا اس تاریکی کے اندر جو جہان کی ابلیس کی قوتیں اس وقت زور مار رہی ہیں کرائسٹ کے اوپر, پورا اٹیک کر رہی ہیں, ابلیس پورے جوش کے ساتھ حملہ کر رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس کی تاریکی ختم ہونے والی ہے, یہ اس کو معلوم نہیں ہے. وہ یسوع کی صلیبی موت سے ختم ہونے والی ہے, پر دنیا کی تمام ڈیمنز کا, ابلیس کی قوتوں کا بھرپور حملہ اس تاریکی کے اندر تھا. پر اس تاریکی کے اندر خدا کا بیٹا اپنی جان قربان کر رہا ہے. تو زبور 16 میں لکھا ہے, داؤد کہتا ہے پروفیسی کی راہ سے, یسوع مسیح کی اس مصلوبیت کے حوالہ سے, کہ میں خدا کو اپنے دائنے ہاتھ دیکھتا ہوں. بے شک چھوڑ دیا گیا ہے, پر خدا کا بیٹا ہے, روح میں راست باز ہے, ہولی اسپرٹ کے وسیلہ سے قربانی دی جا رہی ہے جو اس کی روح کو زور بخشتا ہے. تو اس تاریکی کے اندر خدا اس کی رہنمائی کرے, ہولی اسپرٹ اس کے ساتھ ہے, کیونکہ موسٹ ہولی پلیس کی تاریکی ہی میں کفارہ دیا جاتا تھا. وہاں پر کوئی روشنی کا انتظام نہیں ہوتا, خدا ہی نور ہوتا جو اس تاریکی کے اندر بتا رہا ہے کہ یہ روشنی ہونے والی ہے, یہ تاریکی چھٹنے والی ہے, اور وہ کفارے کی راہ سے ظاہر ہوتا ہے. تو یہ جو ایکلپس کا جو معنی پاسٹر سائمن میں نے بتایا, ایک تو ہیل کے تعلق سے, ایک کفارہ کے حوالہ سے, اور بلیورز کے لیے میں یہ سبق دینا چاہوں گا جیسے آپ نے کہا اس میں کیا سبق ہے. تو دنیا کے خادموں کے لیے بھی یہ سبق ہے کہ یسوع مسیح کے کفارے سے میرا آپ کا میل ملاپ ہو گیا ہے, ہم پاک ہو چکے ہیں, اور جو صلیب کا پیغام ہے ہلاک ہونے والوں کے لیے تو بیوقوفی, مگر ہم نجات پانے والوں کے لیے اس کی قدرت ہے. اور یہودی جو ہے ٹھوکر کھاتے ہیں, یونانی بیوقوفی سمجھتے ہیں, پر پالوس رسول کرنتھیوں پہلے باب میں کہتا ہے یہ خدا کی حکمت ہے جو ہمارے لیے اس کی قدرت ہے, اس کی بڑی حکمت قدرت. اور اس کی حکمت کے حوالہ سے وہ کہتا ہے کہ وہ حکیموں کی حکمت کو نیست کرے گا, اور اپنی حکمت جو دنیا کے نزدیک تو بیوقوفی ہے پر ہمارے نزدیک بڑی حکمت ہے, اس کی قدرت ہے. یعنی 3 باتیں بلیورز, راست بازی, پاکیزگی اور مخلصی.
यीशु के कफारे से, उसके खून से हमें रास्तबाजी मिली है, हमें पाकीज़गी मिली है, हमें अबदी खलासी मिली है। हमारे लिए यीशु का खून जो है आसमानी टैबरनेकल के अंदर कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर उंडेला गया है और आसमानी चीजें भी पाक की गई, दुनिया का भी कफारा दिया गया। बस हम जो इब्रानियों की जो वर्स है, हमारी अबदी मखलसी करवाइए बिलीवर्स और टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया के लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं जो कफारा की तालीम को मैं आप पास्टर साइमन और बिलीवर्स समझते हैं और दुनिया के खादम। तो ये चौथा कलमा जो कहा ए खुदा क्यों छोड़ दिया, उसको तो छोड़ दिया, पर उसके जरिए हमें खुदा ने अपने से मिला लिया, हमारी यूनिटी कर दी, हमारी वननेस कर दी। और ये भी एटॉनमेंट का मतलब मैंने बताया, ग्रीक मानी जो है एटॉनमेंट, जिसका मतलब है वननेस, खुदा के साथ हमारे गुनाहों को ढांप दिया और हमारा मेल मिलाप जो है हो चुका, हमारा मिलाप खुदा से। तो सबक ये है कि हम हमेशा खुदा से मिले रहें, जुड़े रहें और कभी भी कोई बरगश्ता होने ना पाए, कोई भी रहा हुआ ना मालूम हो। ये सारी बरकतें हमारी है, कौन हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा कर सकता है। मेरा आपका कफारा हो चुका है और सब बरकतें मेरे और आपके पास है। और पौलुस रसूल कहता है जिसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान कर दिया, वो बाकी चीजें हमें क्यों ना देगा। यीशु मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हुआ, किताब मुकद्दस के मुताबिक दफन हुआ, किताब मुकद्दस के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा, ये बनाए आलम से ज़िबा किया हुआ बरा सारी दुनिया के लिए। और यूहन्ना बैप्टिस्ट ने कहा कि देखो खुदा का बरा जो जहान का गुनाह उठा ले जाता है, और सलीब पर मेरा आपका नया जन्म हो चुका है और सारी बरकतें मसीह में हमें मिल गई हैं। हमारे लानते, बीमारियां, कर्ज, गुनाह, डेथ जाती रही है और हम आजाद हो चुके हैं, अब्दी खलासी हमारी हो चुकी है। इसलिए पौलुस दिलेरी के साथ कहता है कि जिसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान कर दिया, वो बाकी चीजें क्यों ना देगा। बिलीवर सब कुछ हमारा है, सारी बरकतें हमारी है, जब जिंदगी हमारी है, यीशु हमारा है, हमारा कफारा हो चुका है, पाकीज़गी मिल गई है, गुनाह जाता रहा है। तो इसलिए गुनाह का, इब्लीस का, शैतान का हमारे ऊपर कोई इख्तियार नहीं है। इब्लीस के सर को कुचल दिया गया है कफारा के जरिए से, अटॉनमेंट के जरिए से उसकी शिकस्त हो गई है। और दोपहर से 3 बजे तक अंधेरा छाया रहा, तो यीशु मसीह के कफारे से जब जान देता है जो तारीकी खत्म हो जाती है और उजाला वकूअ के अंदर आ जाता है। तो सबक यही है कि हम कफारा की अहमियत को समझते हुए ये जाने कोई और गुनाहों का कफारा अब नहीं है, पर यीशु के कफारे पर ईमान रखते हुए हम उसके साथ चले जाएं। और यही कहूंगा ज़बूर 32 के मुताबिक मुबारक है वो सब जिनकी गुनाह ढांके गए और उनके गुनाह महसूब नहीं लाता, खुदा हिसाब में नहीं लाता। और अब्राहम ईमान लाया, उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। हम भी ईमान उसी तरह लाते हैं और अब्राहम नामख्तूनी की हालत में ईमान लाया, अभी शरीयत नहीं थी। तो इसी तरह दुनिया की कौमें अब्राहम के वसीले से ईमान के लिहाज से बरकत पाती हैं और ईमान लाते हैं कि हमारे गुनाह ढांके गए हैं, हमारा कफारा हो चुका है। और चौथा कलमा छोड़ दिया गया, यानी स्केप गोट के तौर पर, और एटॉनमेंट के अंदर खता की कुर्बानी, सिन ऑफरिंग और स्केप गोट दोनों की एजुकेशन दोनों रुख से कफारा में मिलती है। हमारा सब्स्टिट्यूट, हमारा कफारा, हमारी मखलसी हो चुकी है और हम खुदा का शुक्र करते हैं। और रिजॉइसिंग टाइम में पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर, टेम्पल ऑफ गॉड क्लीसिया आपके साथ मिलकर, दुनिया के मुकद्दसों के साथ मिलकर क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, इन सेइंग को, राइटिंग्स को, निविष्टों को समझता हुआ, एटॉनमेंट की डॉक्ट्रिन को समझता हुआ, ये कहूंगा दाऊद की तरह, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पर ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने खास बरकत को हासिल किया होगा, जो कि चौथे कलमा नविश्ता के हवाला से थी। और आपने रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से डिटेल में इन 2 सवालात का जवाब सुना और इस टीचिंग को हासिल किया। आप इसको दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेम्पल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन व्हाइट थ्रोन के हवाला से न्यू सीरीज को दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत को हासिल कर रहे हैं। आप भी हैं, दूसरों को बुलाएं। और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। इसी तरह बुध के रोज बाइबल स्टडी 7 से 9 बजे टेम्पल ऑफ गॉड चर्च, बैतलहम चौक, बाहर कॉलोनी में
ہوتی جس کو ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن لیتے ہیں، اور اس میں آج کل وہ یرمیہ کی کتاب کے حوالے سے ٹیچنگ دے رہے ہیں جس سے لوگ برکت کو حاصل کر رہے ہیں، اور دوسری کلیسیوں سے خادمین بھی اس کو جوائن کرتے ہیں اور برکت کو حاصل کرتے ہیں۔ اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، آمین۔ Amen.